अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हॉरर कहानियाँ पॉइंट। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो कहानी यूँ शुरू होती है कि मेरा नाम कुर्बान अली है और मैं 1943 में अमृतसर शहर में साइकिल रिक्शा चलाया करता था। मैं ज़्यादातर साइकिल रिक्शा अमृतसर रेलवे स्टेशन से बाजार शेखा के दरमियान चलाया करता था। दरअसल इस ज़माने में हम रिक्शा वालों की यूनियन ने सबके लिए हुदूद रूट्स तय किए हुए थे। मामूल के मुताबिक एक बार मैं पिशावर से अमृतसर आने वाली रात के 10 बजे की ट्रेन का इंतजार कर रहा था। इस ट्रेन में कोई ना कोई मुसाफिर हमें सवारी की सूरत में मिल जाता था। ट्रेन आधा घंटा लेट थी। मुसाफिर धड़ाधड़ स्टेशन से बाहर आने लगे। वहां खड़े मखसूस इलाकों के रिक्शा भर गए, लेकिन मेरे रूट की कोई सवारी मेरे पास न आई। ये अजीब बात मैंने इस वक्त बड़ी हैरानगी में महसूस की थी। रफ्ता रफ्ता स्टेशन की जानिब से मुसाफिरों की आमद कम होने लगी। मेरी निगाहें स्टेशन से बाहर वाले रास्ते पर लगी हुई थी। मैं मायूसी के आलम में भी पुरुमीद था। मेरी उम्मीद इस वक्त बराई जब मेरी निगाहों के सामने एक इंतहाई खूबसूरत नौजवान तकरीबन 20 से 22 साल की लड़की नजर आई। उसके हाथ में छोटा सा सफरी बैग था और उसके कदम मेरे रिक्शे की जानिब बढ़ रहे थे। वो जरा और करीब आई तो वो देखने में मुझे पठानी लगी। मेरे ख्याल के मुताबिक वो गालिबन सरहद के किसी इलाके से आई थी। वहां मौजूद सबकी निगाहें उस पर जमी हुई थी। उसने मुझसे पूछा कि नरेशपुर जाओगे? मैंने कहा, हाँ जी, क्यों नहीं जाएंगे। और फिर वो किराया तय किए बगैर बड़ी बेबाकी से मेरे रिक्शे में बैठ गई। मैंने साइकिल रिक्शा चलाना शुरू किया। मैं नौजवान था, हुस्न व इश्क का मादा मुझे उस वक्त भी उकसाने लगा। मैंने बहाने से पीछे मुड़ मुड़ कर उसे देखना शुरू कर दिया। उसका नीम मुस्कुराता चेहरा उसके हुस्न को चार चांद लगा रहा था। मेरा दिल किया कि मैं उससे कुछ बात करूं, लेकिन ताज़ीम सवारी का एहसास मुझे ऐसा करने से रोक रहा था। आपका रिक्शा बहुत आहिस्ता चल रहा है, उसने इंतहाई बारीक सी आवाज में कहा। मैं दिली तौर पर खुश हुआ कि उसने कुछ नहीं तो इस तरह बातचीत का आगाज तो किया। मैंने उससे जवाब में कहा कि बीबी, मैं जानबूझकर इसलिए साइकिल रिक्शा धीरे धीरे चला रहा हूँ कि आपको झटके महसूस ना हो, क्योंकि इस सड़क में बहुत खड्डे हैं। उस वक्त मैं शदीद और ज्यादा ही बेबाकी से बोल गया था। मेरे ख्याल में आप इतनी नाजुक हैं, मैंने सोचा कि आप झटका लगने की वजह से उछलकर गिर न जाएं। उसने हंसते हुए कहा, नहीं नहीं, मैं इतनी कमजोर नहीं हूँ, मैं एक मजबूत कुव्वत की हामिल हूँ। उसने ये बात तनहीफ मजाया अंदाज में कही थी। वो बातचीत में खुलने लगी थी। मैंने अपना साइकिल रिक्शा फिर से कसरत उस लिए आहिस्ता कर लिया ताकि मंजिल मकसूद देर से आए और मैं इस पठानी और दोशीज़ा से ज्यादा बातें कर सकूं। बातें करते और मुस्कुराते हुए इसके गुलाबी गालों पे जो डिंपल पड़ रहा था, मेरे दिल पर घाव कर रहा था। जूं जूं नरेशपुरे की जानिब रिक्शा बढ़ता जा रहा था, वो मुझसे धीरे धीरे बेबाक और पुरतकल्लुफ होती जा रही थी। वो वाकई बहुत खूबसूरत थी। मैंने उससे पूछा, क्या आप अपने बारे में कुछ बताएंगी? उसने मुझे बताया कि वो दरअसल सरहद के शहर नौशेरा से ब्याह कर यहाँ नरेशपुरा में एक सरकारी मुलाजिम की बीवी बनकर आई है। मैं अकेली हूँ। मेरा खाविन जालिंदर में अपनी ड्यूटी दे रहा है। उसने परसों आना है। और कौन है आपके साथ? उसने कहा कि मेरे साथ एक बूढ़ा नौकर रहता है जो कि इत्तेफाक से आजकल छुट्टियों पर है। मेरे मकान की चाबी इस वक्त मेरे पास यूं ही है। घर जाकर अभी सफाई करनी है और बहुत काम लाहक है मुझे। उसने जमाई लेते हुए मुझसे अपनी नशीली निगाहें मिलाते हुए कहा। उसे अकेला पाकर मेरी जवानी के हिस्स में छुपा शैतान मुझे इस उम्र पर उकसाने लगा कि मैं इसकी तरफ से दी जाने वाली और बेतकल्लुफी से फायदा उठाते हुए उसे अपने जाल में फंसाऊं। मैंने उसी लम्हे सोचा कि ये मेरे लिए आसान हदफ है कि मैं उसे बआसानी अपनी हवस का निशाना बना सकता हूँ। मुझे ये करार है कि मैं इस आदत का देराना शिकार था और मैं ये घिनौना फेल अपनी खूबसूरत बीवी से चोरी छुपे सरंजाम देता था। सरे राह मैंने उससे पूछा कि आप अकेली सरहद से क्यों आ रही हैं? आपको तन्हा सफर करते हुए डर नहीं लगा? इस पर वो बोली कि मैं अपने वालिद की बीमारी की वजह से अपने खाविन के साथ नौशेरा गई थी, लेकिन वहां से वो जालिंदर चला गया था। मैं यहाँ ट्रेन में अपनी अजीज के साथ आई हूँ। मैंने यहाँ पहुंचकर उन्हें कहा था कि मैं अपने घर आराम से चली जाऊंगी।
کیا آپ شادی شدہ ہیں؟ اس کے جوابی سوال سے میں چونک گیا۔ حالانکہ میں شادی شدہ تھا، لیکن میں نے اس سے جھوٹ بولا کہ نہیں، میں غیر شادی شدہ ہوں۔ میری کاش آپ سے کچھ عرصہ قبل ملاقات ہو جاتی تو میں آپ سے اپنی زندگی منسلک کر دیتی۔ جی ہاں، مجبوری ہے کہ اب آپ کی شادی ہو چکی ہے اور اب آپ شادی شدہ ہیں۔ اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ میں نے بھی دل گرفتہ ہو کر جواب دے دیا تھا۔ کیا آپ کو اپنا خاوند پسند نہیں ہے؟ اس نے کہا، میری شادی دراصل مجبوری کا سودا تھی۔ میرا خاوند مجھ سے عمر میں بڑا اور بد شکل ہے۔ مجھے اس سے نفرت ہے۔ باتوں باتوں میں اس نے مجھ سے کہا کہ ویسے بھی میں اکیلی ہوں اور مکان کی چابی بھی میرے پاس ہے۔ اگر تم میرے پاس آج رات ٹھہر جاؤ تو شیطان تو میرے وجود میں پہلے ہی اپنا گھر چکا تھا۔ میں فوراً بغیر کسی خوف و اندیشے یا تحقیق کے مان گیا۔ سخت جارے کے دنوں میں نریشا پور کے باسی اپنے اپنے بستروں میں دب کے خواب خرگوش کے مزے لے رہے تھے۔ اس زمانے میں لوگ جلدی سو جایا کرتے تھے۔ اس نے مجھے ایک پرانے سے مکان کے پاس رکنے کا اشارہ کیا۔ اس پٹھانی نے اپنے دل نشیں گریباں سے چابی نکالی اور اس نے مکان کا تالا کھولنے کے بعد مجھے چھپکے سے اوپر کی منزل کی سیڑھیاں چڑھنے کو کہا۔ میں چند سیڑھیاں چڑھ کر اس کے کمرے میں پہنچا، جو مجھے دیکھنے میں بالکل ویران لگ رہا تھا۔ وہاں صرف چارپائی پڑی تھی اور ایک ٹین کے بکسے میں اور کچھ نہیں تھا۔ پہلے نگاہ میں مجھے اس کمرے کا ماحول بڑے عجیب لگا اور وہ جاڑا سا گھر تھا، لیکن میرے ذہن میں اتنا شیطان نشے کی صورت میں چڑھا ہوا تھا، میں نے اسے اس وقت ماحول کا خاص نوٹس نہیں کیا۔ چند لمحوں بعد اس پٹھانی نے مجھے اپنی باہوں میں لینے کا اشارہ کیا۔ میں اپنے تائیں اپنی ذات کو قابل فخر محسوس کر رہا تھا کہ اتنی خوبصورت عورت کو میں نے اتنی جلدی پٹا لیا، اور سونے پہ سہاگا یہ کہ جگہ بھی اس کی ہی تھی۔ میرا تو وہ حساب تھا، ہینگ لگے نا پھٹکری اور رنگ چوکھا ہی چوکھا۔ اس نے مجھے کہا کہ آنکھیں بند کر لو۔ اپنی آنکھیں نہ کھولنا جھرجھری اور شرم سی محسوس ہوتی ہے۔ میں نے اس کی بات مان لی۔ اب راوی نے اس کہانی کا دوسرا حصہ یوں سنایا۔ رضوان بھائی، میں آنکھیں بند کر کے ابھی شیطانی فعل کے ابتدائی مراحل میں تھا کہ مجھے ایسا لگا کہ میری ناک سے کسی بچے کے سڑے ہوئے پوترے کی بدبو ٹکرائی ہو۔ اس عورت نے مجھے بری طرح بازو میں جکڑا ہوا تھا۔ مجھے اسی لمحے شک ہوا کہ یا الہی، میں لازماً کسی اوپری مخلوق یا چڑیل کے نرگے میں آ چکا ہوں۔ میں نے اپنی بند آنکھیں کھولی تو میری گھگی نکل گئی۔ میری نگاہوں کے سامنے انتہائی بھیانک جھریوں کے جالوں سے بھری کالی سیاہ رنگت والی چڑیل قسم کی بوڑھی عورت کھڑی تھی۔ اس کے کالے پیلے دانتوں سے نیلے رنگ کا پیپ مائع لعاب ٹپک رہا تھا۔ میں نے کلمے اور توبہ استغفار پڑھنا شروع کر دیے۔ وہ مجھے مسلسل بھینچ رہی تھی۔ جھوٹے فریبی، تو شادی شدہ ہو کر اپنی بیوی کو دھوکا دیتا ہے۔ آج میں تجھے اس قابل کر دوں گی کہ تو کبھی اس گناہ کبیرہ اور کسی کی شریف بیوی اور مظلوم لڑکی کو دھوکا دینے کے قابل نہیں رہے گا۔ اس نے مجھے اس سختی سے بھینچا کہ مجھے ایسا لگتا تھا جسے میری جان نکل جائے گی۔ مجھے اس وقت جتنی قرآنی آیت، سورتیں، کلمے سب آتا تھا میں نے پڑھ لیا۔ بڑی مشکل سے اس چڑیل نما بلا نے اپنا شکنجہ ڈھیلا کیا اور میں دھڑا دھڑ ہانپتا کانپتا الٹے پاؤں سیڑھیوں سے نیچے بھاگا۔ مجھے محسوس ہوا کہ وہ بوڑھی چڑیل میرا پیچھا کرتی آ رہی ہے۔ بہرحال چند لمحوں بعد بھاگتا ہوا سڑک پر بے ہوش ہو کر گر گیا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ میں نے حیرانگی سے اس بزرگ کو خریدا۔ اس نے کہا، بیٹا رضوان، سچی بتاؤ۔ میں بے ہوش تھا تو کسی نے میرے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے تھے۔ پھر میں نے دیکھا کہ لاتعداد لوگوں کا ہجوم میرے گرد کھڑا ہے۔ ان میں سے کسی نے پوچھا، تو کون ہے اور یہاں کیا کرنے آیا تھا؟ میرا سر چکرا رہا تھا۔ میں نے انہیں بالآخر ساری حقیقت بتا دی۔ میرے گرد سارے ہجوم والے ہنسنے لگے۔ انہوں نے مجھ سے کہا، تو پاگل تو نہیں ہو گیا ہے؟ یہ مکان تو برسوں سے ویران برباد پڑا ہوا ہے۔ اس کی ملکیت کے لیے تو ہائی کورٹ میں دو پارٹیوں کے درمیان جھگڑے کا مقدمہ لگا ہوا ہے۔ ذرا غور سے دیکھو اس مکان پر، نہ جانے کتنے سالوں سے دو موٹے موٹے جرمن تالے پڑے ہوئے ہیں۔ یہاں کوئی نئی نویلی دلہن یا کوئی سرکاری ملازم نہیں رہتا۔ پھر میں نے بغور اس مکان کی جانب دیکھا تو ایسا ہی لگا تھا۔ جب ہماری منزل ایبٹ آباد قریب آ گئی تو اس شخص نے مجھے کہا،
بیٹا رضوان، اس چڑیل نے میرے جسم کو برے طرح سے جکڑا ہوا تھا کہ میں آئندہ کسی شیطانی یا جائز فعل کی ادائیگی سے بھی یکسر محروم ہو گیا ہوں۔